अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट ज़फ़र अब्बास नकवी। प्रोग्राम JIT में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स, जिनमें हम इन प्रोग्राम्स में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स में हम आपको मुख्तलिफ़ तफ्तीशी निकात, जराइम के ख़िलाफ़ तदाबीर और हादसा से बचाव की तदाबीर बतलाते रहते हैं। हम आज का बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है पूरे पाकिस्तान का, पूरी दुनिया का, पूरे बरसग़ीर का और अक्रॉस द बॉर्डर्स मुख्तलिफ़ मुल्कों का ये मसला है कि ठेले, दुकानें, दुकानों के आगे मज़ीद दुकानें, एक ठेला, दो ठेले, तीन ठेले, एक साइड पर आपने पकौड़ियाँ लगवा दी, दूसरी साइड पर आपने मोबाइल चार्जिंग की जगह लगवा दी, आपने USB की जगह लगा दी, आपने कोई और दुकान लगवा दी, इसी तरह शरबत वाले लगवा दिए। आखिरकार दुकानदार हमारे मुल्क में ये कर रहे हैं कि एक जगह पे बैठे हुए हैं और किराया अपनी दुकान में अपना कारोबार कर रहे हैं, और जो बिल्स अपने हैं या किराया अपनी दुकान का है वो फ्रंट वाले जो लगा कर दुकानें गवर्नमेंट की जगह होती है और हुकूमत की जगह पर, यानी कि अवामुन्नास के इस्तेमाल की जगह पर बैठ कर वो उसका किराया अपनी जेब में डाल रहे हैं। एक नई भत्ताखोरी की किस्म आ चुकी है जिसमें ये काम हो रहा है। इस काम के तदारक के लिए हम चाह रहे हैं कि आपको एक ऐसा इस्तगासा बतलाया जाए और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को तकलीफ़ आमा के इंसदाद के लिए, तदारक के लिए एक ऐसा इस्तगासा बतलाया जाए जिस इस्तगासे के ज़रिए ट्रैफिक का फ़्लो भी बरकरार रहेगा और अवामुन्ना एक क्लैनलीनेस का माहौल भी रहेगा, नीट एंड क्लीन भी रहेगी जगह, और साथ में एक ऑर्डरलीनेस भी नज़र आएगी और हमारे मुल्क में ये चीज़ ख़त्म होती चली जाएगी। आप देख सकते हैं फूड स्ट्रीट्स देख सकते हैं, हमारे मुल्क में जो फूड स्ट्रीट्स हैं वहाँ पे ढाबे दर ढाबा बने हुए हैं, जगह जगह पे पार्किंग स्टैंड्स बने हुए हैं मुख्तलिफ़ जगहों पे, और गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड्स रोड्स पर बने हुए हैं। इसी तरह हमारे मुल्क में मुख्तलिफ़ जो तकलीफ़ आमा की जगह हैं, जो होलसेल मार्केट्स हैं, उन जगहों पर आप जाकर देख लें कि इंसान के पैदल चलने वाले दरकिनार, पैदल चलना तो दरकिनार, वहाँ पे सुई भी नहीं गुजारी जा सकती। उस मसले के हल के लिए हमने इस्तगासा जो अक्सर व बेशतर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को ज़रूरत पड़ती है, उस इस्तगासे के मतलब हम आपसे बात करेंगे। इस्तगासे का मतलब होता है कि वो तहरीर जो थाना में ऐसी FIR की तहरीर, यानी कि जो मुस्तकबिल में FIR बनेगी लेकिन आज उसको तहरीर इस्तगासा कहा जाता है, यानी कि वो तहरीर जिसके ज़रिए कोई शख्स अपना मौक़िफ़, अपना किसी बंदे का जुर्म अपने अहाता तहरीर में ला के कागज़ पर लिख कर उसको आगे फर्दर ऑनवर्ड ट्रांसमिशन कर देता है और उसको थाना में भिजवा के, या चौकी में या पुलिस पोस्ट में या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी की कोई पोस्ट है, FC की कोई पोस्ट है, वहाँ पर भिजवा कर वो इस्तगासा के ज़रिए उस बंदे के जुर्म के मतलब बतलाता है और FIR दर्ज करवा देता है। तो ये इस्तगासा होगा 290 और 291 का तेपे का, जिसमें तकलीफ़ आमा के हवाले से मुख्तलिफ़ सेक्शंस मौजूद हैं और हदायत मौजूद हैं। हमारा आज का ये टॉपिक है, इस इस्तगासा के मतलब हम आपको बतलाएंगे। इस्तगासा बहुत दिलचस्प है और पढ़ने वाला है, सुनने वाला है और लिखने वाला है, और आपकी गाइडेंस में बहुत काम आएगा। शुरू करते हैं। ये इस इस्तगासे में हम पहले टाइटल बतलाएंगे, किसको हम एड्रेस कर रहे हैं, बखिदमत जनाब SHO साहब, थाना बतलाएंगे और ज़िला बतलाएंगे। इसके बाद अस्सलाम वालेकुम, बकार सरकार मारूज़ हूँ कि इमरोज़ मैं बवक़्त, आपने वक़्त लिखना है जिस वक़्त आप ये आपने कार्रवाई की है, बजे लिखना है कौन सी जगह, और जानब बसिलसिला आपने बतलाना है किस सिलसिले में वहाँ पे मौजूद थे। ट्रैफिक कंट्रोल मौजूद हूँ या मैं बदरवैया गान इश्तिहारियों की तलाश के लिए मौजूद हूँ, के से जानब बिलमुकाबल, यानी कि किस साइड से आपने बतलाना है, उसकी लोकेशन बतलानी है उस जगह की जिस जगह पे ये वक़ूआ हो रहा है, से जानब किस साइड पे, और बिलमुकाबल कौन सी इमारत के मुकाबल, कौन सी सड़क के मुकाबल ये काम हो रहा है। वाली साइड पर फ़लाँ शख्स, कोई शख्स आप उसका नाम लिखेंगे, शख्स की आपने बतलाना है किस चीज़ की रेडी है, क्या वो नाले बेचने वाली है, परांदे बेचने वाली है, या किसी और चीज़ की रेडी है, यानी कि फ्रूट चाट की रेडी है, क्या चीज़ है, कौन सी ऐसी चीज़ है जिसकी रेडी लगी हुई है, स्पेयर पार्ट्स की दुकान है, यो वर्कशॉप है, व्हाटएवर। तो आपने वो लिखना है की रेडी लगाकर या ठेला लगाकर, ठैया लगाकर या स्टॉल लगाकर, और सड़क के ऊपर क्या चीज़ सजाकर, सामान की तफसील आपने देनी है। सजाकर बेच रहा नज़र आया, जिसके बायस लोग सड़क पर ही अपनी अपनी गाड़ियां और मोटरसाइकिल बेहंगम अंदाज में खड़ी करके अब बताएंगे कि वो क्या ख़रीद रहे थे। शकरगंदी ख़रीद रहे थे, वो दही बल्ले ख़रीद रहे थे, फ्रूट चाट ख़रीद रहे थे, व्हाटएवर तो ख़रीद रहे थे, और इसके सामने गाड़ियों व्हीकल्स की नाजायज़ बेज़ाब्ता पार्किंग होकर रोड शदीद ब्लॉक हो रहा था। शख्स मज़कूरा को
بذریعہ زبانی اور پبلک ایڈریس سسٹم قبل ازیں بھی متعدد بار وارننگ یعنی کہ تنبیہ دی گئی تھی اور امروز بھی سمجھایا بجھایا گیا کہ آپ کے اس اقدام کی وجہ سے سکولوں، کالج، دفاتر، پارکوں، شاپنگ سینٹرز آنے جانے والوں کے ساتھ ساتھ شدید بیمار مریضوں کو لے جاتی ایمبولنس گاڑیوں کو بھی سخت ایذا رسانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور فٹ پاتھ پر سے عوام الناس کا چلنا دشوار ہو گیا ہے۔ یوں ان کے کسی تیز رفتار گاڑی کی زد میں آ کر نقصان اٹھانے کا خطرہ بڑھ گیا ہے، لیکن سمجھانے کے باوجود بھی وہ ٹس سے مس نہ ہوا اور مسلسل اپنے بچھائے ہوئے سامان کے آگے یا لگائے ہوئے سامان کے آگے کھڑا ہو کر گاہکوں کو متوجہ کرنے کے لیے آوازیں لگاتا رہا۔ میں نے اپنے ہمراہی TWs یا آفیسرز، پولیس آفیسرز، کانسٹیبلز نمبر 1 سرکاری نام اور بیلٹ نمبر اور اسی طرح سرکاری نمبر 2 پہ بھی سرکاری نام اور بیلٹ نمبر کو بذریعہ وائرلیس موقع پر بلوا کر اس فروش کا یعنی کہ فروش کی ہٹ درمی جو چیز وہ بیچ رہا ہے اس کا بتانا ہے آپ نے کہ اس فروش کی ہٹ درمی کا ملاحظہ کروایا اور اس شخص کے سڑک خالی کرنے اور سامان ہٹانے سے انکار پر باامداد ہمراہیاں مدرجہ بالا اس کو قابو کر کے سامان ایذا رسانی عوام ہٹوا کر ایک جانب کیا اور عوام کی سہولت کے لیے ٹریفک کی روانی کو یقینی بنایا۔ بعد دریافت شخص مذکورہ نے اپنا نام و پتہ، نمبر 1 نام لکھنا ہے، ولد لکھنا ہے اور قوم لکھنا ہے اور سکنہ لکھنا ہے بتلایا۔ مذکورہ ملزم نے عوام کو ایذا رسانی، پریشانی، مفاد عامہ کی خلاف ورزی کر کے ارتکاب جرم، اب خالی جگہ لکھ دینی ہے، اس میں آپ نے جرم اپلائی کرنا ہے، کون سے جرم کی اپلیکیشن یا استغاثہ آپ تحریر استغاثہ بھجوا رہے ہیں وہ آپ نے لکھنا ہے۔ اس جرم کیا ہے، استغاثہ حاضہ مرتب کر کے ہمراہ ملزم و علیحدہ فرد مقبوضگی کی تفصیل آپ نے دینی، کس چیز کی فرد مقبوضگی آپ بنا رہے ہیں، بغرض قائمی مقدمہ آپ نے بتلانا ہے، کون سا مقدمہ آپ درج کروانا چاہتے ہیں، تھانہ بھجوایا گیا ہے، مقدمہ درج کر کے نمبر مقدمہ سے آگاہ فرمائیں اور فردہ تفتیش کے لیے کسی تفتیشی افسر کو مقرر فرمائیں۔ آخر میں شکریہ لکھیں گے اور آپ اس وقت یہ اخیر FIR استغاثہ کے آپ نے نام استغاثہ تحریر کنندہ کا لکھنا ہے، ساتھ میں ان کا عہدہ لکھنا ہے اور ان وقت لکھنا ہے اور تاریخ لکھنی ہے اور ساتھ میں آپ نے از لکھ دینا ہے، یعنی کہ کہاں سے آپ نے استغاثہ یہ درج کر کے کہاں سے استغاثہ لکھ کر آپ آگے بھجوا رہے ہیں فار دی رجسٹریشن آف کیس۔ اس کے علاوہ آپ نے آخر پہ ID کارڈ نمبر جو اس آفیسر کا ہوگا اور ساتھ میں اس کا موبائل فون نمبر بھی تحریر کے نیچے کرنا ہے تاکہ بعد ازاں اس کے ساتھ رابطہ کرنے میں آسانی ہو۔ تو یہ تھا آج کا یہ بہت امپورٹنٹ کامن مسئلہ ہے ہمارے معاشرے کا، ناجائز تجاوزات کا، اور ایسی ناجائز تجاوزات جن کے ذریعے عوام الناس کو تکلیف ہوتی ہے، ٹریفک گھنٹوں بحال نہیں ہوتی، اور اس کے علاوہ لاتعداد لوگ ٹریفک میں پھنسے رہتے ہیں، اذیت کا شکار رہتے ہیں، قیمتی وقت ضائع ہوتا ہے لوگوں کا، اور ساتھ میں فیول چارجز ان کو علیحدہ سے پڑ جاتے ہیں جو کہ وہ ٹریفک میں پھنس کر ٹریفک کے اژدہام میں پھنس کر ان کے جو فیول چارجز ہوتے ہیں، پیٹرول استعمال ہوتا ہے، ڈیزل استعمال ہوتا ہے، وہ علیحدہ سے پڑ جاتا ہے۔ لیکن ان ٹھیلے والوں کا کہہ لیں بالکل ٹس سے مس نہیں ہوتے اور ان کو اس بات سے کوئی کنسرن نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا، مجھے امید ہے کہ آج کی ایپیسوڈ آپ کو بالکل پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہمارا چینل پسند آ رہا ہے، ہماری پریزنٹیشن، ہماری ریسرچ، ہمارا کانٹینٹ آپ کو پسند آ رہا ہے تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ بیل آئیکن پر بٹن دبانا مت بھولیے گا کیونکہ ہر آنے والے نوٹیفیکیشن کو ہماری کوشش ہے کہ آپ تک پہنچایا جائے۔ اگر آپ منشیات کے خلاف ہمارے ساتھ جوائن ہینڈز کرنا چاہتے ہیں، ہماری امداد کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ کوآرڈینیٹ کرنا چاہتے ہیں، اشتراک عمل کرنا چاہتے ہیں تو پلیز جوائن ہینڈ کیجیے گا۔ سید محسن حسین گیلانی اور سید ذوالفقار حسین گیلانی کے ساتھ ڈرگ ڈیمانڈ ریڈکشن ٹریننگ ایڈوائزری ہب گڑھی چاہو میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ مجھ سے کوئی لیکچر دلوانا چاہتے ہیں اپنے لیگل انسٹیٹیوٹ میں یا ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں تو تب بھی آپ کال اپون کر سکتے ہیں۔ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔